बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, सैलाबी सूरत हाल जो है वो लाहौर के अंदर मज़ीद गंभीर हो गई है। और इस वक्त जो दरियाए रावी का पानी है, सैलाब का पानी है, वो लाहौर की निजी सोसाइटियों में घुस गया है। ये सोसाइटियाँ कोई दरिया के किनारे नहीं थी, यानी कि जो थोड़ा सा हट के थी, उन सोसाइटियों के अंदर भी ये पानी दाखिल हो गया है। कौन कौन सी सोसाइटीज़ हैं जो ज़ेर आब आई हैं, कितना नुकसान हुआ है, कितने अफराद जो हैं वो बेघर हुए हैं। इस वक्त लाहौर की बात कर रहा हूँ मैं, लाहौर के पोश एरियाज़ की बात कर रहा हूँ, पसमानदा इलाकों की बात नहीं कर रहा मैं अभी। उस हवाले से आपके साथ अपडेट देनी है, और मज़ीद लाहौर में हालात कितने ख़राब हो सकते हैं, क्या वार्निंग्स जारी की गई हैं NDMA की तरफ से, और भारत की तरफ से क्या वार्निंग जारी की गई है कि अगला रेला कितने क्यूसिक का भारत जो है वो दरियाए रावी में छोड़ने जा रहा है। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा। इसके अलावा आज वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहिबा को एक पब्लिसिटी स्टंट करना जो है वो महंगा पड़ गया, उल्टा पड़ गया। स्टंट अगर ये कहें तो गलत ना होगा। उन्होंने एक स्टंट किया है, बहुत ख़तरनाक स्टंट था। जैसे ही सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हुआ, बहुत ज़्यादा तनकीद होना शुरू हो गई उनके ऊपर कि ऐसा एक वज़ीर आला को, एक सूबे के वज़ीर आला को ऐसा काम नहीं करना चाहिए था जो उन्होंने किया। ये भी मैं आपके साथ आज शेयर करूँगा, लेकिन सबसे पहले जो है वो सैलाब की सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं। आज सुबह जो NDMA की तरफ से एक रिपोर्ट जारी हुई थी, उसके मुताबिक दरियाए रावी से 1,90,000 क्यूसेक का पानी गुजर रहा था। लेकिन दोपहर के वक्त जनाब, यही पानी जो है वो तकरीबन को 2,10,000 क्यूसेक के ऊपर पहुंच गया। यानी कि शादरा के मकाम से दरियाए रावी से जो पानी गुजर रहा है इस वक्त, जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ, इस वक्त दरियाए रावी शादरा के मकाम पर 2,10,000 क्यूसेक का रेला जो है वो गुजर रहा है। दरियाए रावी की जो अपनी कैपेसिटी है वो तकरीबन को 2,50,000 क्यूसेक की कैपेसिटी है दरियाए रावी की। यानी कि 40,000 क्यूसेक जो है वो सिर्फ हम लोग दूर हैं कि दरियाए रावी में से पानी बाहर आना शुरू हो जाएगा। यानी कि दरियाए रावी खुद बता देगा कि अब मज़ीद पानी को अपने अंदर समोने की मुझ में सकत नहीं है। ये तो होगी एक सूरत हाल पानी की सिचुएशन के, अभी इस वक्त पानी की सिचुएशन क्या है। अब ये बताते हैं कि पानी से जो तबाही हो रही है, जो तबाहकारियां हो रही हैं, उनकी लेटेस्ट सूरत हाल क्या है। जनाब, लाहौर की थीम पार्क मशहूर निजी सोसाइटी है, मोहनलवाल में ये सोसाइटी है। पूरी की पूरी सोसाइटी जो है वो डूब गई है। पानी का बहाव बहुत तेज़ है, लोगों के घरों में तकरीबन कोई 3 से 4 फीट पानी जो है वो खड़ा हो गया है, और पानी बह रहा है। ये नहीं कि पानी आके बस खड़ा हो गया। बहता हुआ पानी जो है वो ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि वो अपने साथ जो भी उसके रास्ते में चीज़ आती है उसको बहा के ले जाता है। अब ये सूरत हाल जो है वो, इसको देखते हुए लाहौर में जो 1122 के एहलकार हैं उनकी तैनाती भी बढ़ा दी गई है। यानी कि जितने एहलकार काम कर रहे थे उनकी तादाद को बढ़ा दिया गया है। मज़ीद सिक्योरिटी के इदारे जो हैं उनकी तरफ से फोर्सेस तलब की गई हैं लाहौर के लोगों को बचाने के लिए। पार्क व्यू जो है वो तो तकरीबन को 3-4 दिन से जो है उसका एक पिछला हिस्सा, पार्क व्यू, मेन पार्क व्यू नहीं, जिसके जो जब आप ठोकर की तरफ से दाखिल होते हैं तो पार्क व्यू के जो पहले ब्लॉक आते हैं वो बिल्कुल सेफ हैं, उनको किसी भी किस्म का कोई खतरा नहीं। लेकिन जो पीछे ब्लॉक हैं रावी के साथ जो लगते हैं, उनमें इस वक्त पानी मौजूद है। थीम पार्क जो है वो पूरी की पूरी पानी के अंदर बह रही है। निजी सोसाइटी है, कोई सरकारी सोसाइटी नहीं है, लेकिन ये नुकसान सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से हो रहा है क्योंकि दरिया के रास्ते पे, पानी के रास्ते पे सोसाइटी बनाने का NOC जारी किया गया। पानी के रास्ते पे सोसाइटी बनाने की इजाज़त दी गई, लोगों को मकीन बनाया गया, लोगों के घर बनाए गए, और अब पानी आके लोगों के घर बर्बाद कर रहा है। मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये थीम पार्क जो है वो कोई इतना पोश एरिया नहीं है लाहौर का। बड़े लो तबके के लोग जो हैं वो इस सोसाइटी के अंदर रहते हैं, लेकिन जो फुटेजेस आई, जो मनाजर आए, उनको देख के दिल जो है वो बहुत गमज़दा हो गया कि ये सूरत हाल है लाहौर के अंदर। लाहौर एक दिल है पूरे पाकिस्तान का। लाहौर जैसे शहर के अंदर सैलाब ने जनाब ये तबाहकारियाँ जो हैं वो फैलाई हैं। इस वक्त थीम पार्क जो है, थीम पार्क के अंदर सैलाबी सूरत हाल जो है वो ख़तरनाक हो रही है। अल्लाह ताला तमाम लोगों के लिए आसानी पैदा करे, जो सैलाब में फंसे हुए हैं अल्लाह ताला उनके लिए आसानी पैदा करे, उनको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, उनकी हिफाजत करे, यही दुआ है। अब ये पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जा किधर रहा है, मैंने कल भी आपको बताया, ये पानी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जनाब जनूबी पंजाब की तरफ जा रहा है। अब ये पानी जनूबी पंजाब और सिंध के
پسماندہ علاقوں کو، خاص طور پر دریائی علاقوں کو جو ہے وہ متاثر کرے گا. اور خود اندازہ لگا لیں کہ اگر پنجاب کے شہر لاہور میں اس نے اتنی تباہی مچائی ہے تو یہ جنوبی پنجاب کے پسماندہ علاقوں میں جہاں پر امدادی کارروائیاں پہنچتے پہنچتے جو ہے وہ سال لگ جاتے ہیں، وہاں پر اس کی تباہ کاریوں کا کیا عالم ہوگا. جب یہ علاقہ سندھ میں پہنچے گا، سندھ کی عوام کا تو پہلے ہی کوئی بالی وارث نہیں ہے، یہ جب یہ سندھ میں پانی پہنچے گا تو سندھ میں یہ کتنی تباہی پھیلائے گا. تو ان تمام لوگوں کے لیے یہ الرٹ ہے، یہ ایک وارننگ ہے کہ آپ لوگ جو بھی دریا کے کناروں پہ لوگ رہتے ہیں، خاص طور پر جنوبی پنجاب اور سندھ والی سائڈ پہ، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے لیے کوئی حفاظتی انتظام کریں، کسی حفاظتی جگہ پر منتقل ہو جائیں، کیونکہ حکومت کسی بھی قسم کا اس حوالے سے تعاون نہیں کر رہی. حکومت صرف آپ کی آبادی میں آتی ہے اور آپ کو کہہ رہی ہے جناب یہاں سے نکلیں نکلیں نکلیں، خالی کریں یہ علاقہ، یہاں سیلاب آنے والا ہے. لیکن وہ علاقہ خالی کر کے لوگ جائیں کہاں؟ اس کا آلٹرنیٹ بھی تو حکومت کو دینا تھا کہ حکومت نے کوئی حفاظتی شیلٹرز بنائے ہوں، کوئی خیمے لگائے ہوں، کوئی خیمہ بستی آباد کی ہو جہاں پہ لوگ جا کے سروائیو کر سکیں، لوگوں کو چھت مل سکے. لوگ اتنی بڑی تعداد میں لوگ کہاں پہ جائیں؟ لوگوں کے پاس کوئی رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، اور پھر لوگوں کے ساتھ ان کا سامان ہے، جو گاؤں دیہات کے لوگ ہیں ان کے ساتھ مال مویشی ہے، وہ لوگ وہ کہاں پہ لے کے جائیں جو لوگوں کی ساری زندگی کی جمع پونجی ہے. اس حوالے سے ہمیں کہیں پہ بھی اس وقت حکومت جو ہے وہ متحرک ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی. اب ایک چیز جناب یہ ہے کہ حکومت ان کاموں میں تو متحرک ہوتی نظر نہیں آ رہی، لیکن پبلسٹی سٹنٹ کی بات کریں تو وہاں پہ ہمیں حکومت بہت زیادہ ایکٹیو نظر آ رہی ہے. آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ شادرہ کے مقام پہ راوی دریا کا معائنہ کرنے پہنچی، پانی کی صورتحال کو دیکھنے کے لیے پہنچی. کل بھی گئی ہوئی تھی، آج بھی گئیں، لیکن کل سے آج اس لیے مختلف تھا کیونکہ پتہ نہیں مریم نواز صاحبہ کو ان کے کس میڈیا ایڈوائزر نے یا کس وزیر اور مشیر نے ان کو یہ مشورہ دیا تھا. مریم نواز صاحبہ نے اپنی ایک سرکاری ٹیم لی جس میں علیم خان بھی تھے، مریم اورنگزیب صاحبہ بھی تھیں، سیکٹری صاحب بھی تھے اور دیگر ریسکیو اہلکار تھے. ایک کشتی میں بیٹھے اور دریائے راوی کے درمیان میں پہنچ کے پانی کا معائنہ کرنے کے لیے. مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آئی کہ جس جگہ پہ آپ لوگ پانی کا معائنہ کرنے پہنچے ہیں وہ تو دور سے کھڑے ہو کے بھی نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ پانی زیادہ ہے. آپ ان علاقوں میں یا ان جگہوں پر کیوں نہیں گئے جہاں پر عوام بے حال ہے، جہاں پر عوام بے گھر ہوئی ہے؟ آپ نے اگر لوگوں کو دکھانا ہی تھا کہ آپ کو سیلاب کی فکر ہے تو آپ دریا میں کشتی کے ذریعے گئیں، جو کہ اٹ سیلف ایک خطرناک عمل ہے کہ خدا نخواستہ سیلابی صورتحال جو ہے وہ وقتاً فوقتاً جو ہے وہ خطرناک سے خطرناک ہوتی جا رہی ہے. تو اگر وہاں پہ کوئی حادثہ پیش آ جاتا، کوئی اللہ نہ کرے، اللہ معاف کرے، کوئی ایسی چیز پیش آ جاتی تو ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کا اس طرح کسی سیلابی جگہ پہ پھنس جانا یا ان کا نقصان ہونا، پورے صوبے کو اس کا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑ سکتا تھا اس ٹائم پہ، خاص طور پہ جو ایک ہنگامی صورتحال ہے. اگر آپ کو پبلک میں دکھانا ہے کہ آپ کو سیلاب کی فکر ہے تو آپ ان ایریاز میں جائیں، ان لوگوں کے پاس جائیں جو سیلاب سے بے گھر ہو گئے ہیں، جن کے گھروں میں پانی کھڑا ہے. آپ ان کی امدادی کارروائیوں میں حصہ لے کے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں کہ آپ کو سیلاب کی فکر ہے. یہ پبلسٹی سٹنٹ جو ہے وہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں تھا، اور اس سے عوام کو ایک نیگیٹو میسیج ہی گیا، پازیٹیو میسیج اس سے عوام کو نہیں گیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.